अस्सलाम वालेकुम जी। 2-3 स्कॉलरशिप मैंने जो थे वो डिस्प्ले किए हैं। मेरा ख्याल तो नहीं था जिस तरह का आपका फीडबैक होता है इस तरह के इसके ऊपर, लेकिन मैंने कहा कि फिर भी आवाज़ तो लगाते रहना चाहिए। तो एक तो है वो हंगेरियन मशहूर मरूफ हंगेरियन स्कॉलरशिप है, और हंगेरियन स्कॉलरशिप जो है वो 100 स्कॉलरशिप्स हैं और वो उसी फार्मूले के तहत पूरे पाकिस्तान पे डिवाइड हुए हैं, जिस फार्मूले के तहत जो है वो जिसे कहना चाहिए कि एनएफसी में जो फार्मूला है जी हमारे नेशनल फाइनेंस कमीशन में, क्योंकि वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट है, हंगेरी गवर्नमेंट ने पाकिस्तान गवर्नमेंट को भेजा है वो स्कॉलरशिप तो 150 हैं, लेकिन उसमें फिर एमफिल और पीएचडी भी आ जाते हैं। 25 एमफिल के हैं, 25 पीएचडी के हैं, वो बात की बात है। आजकल जिनके ऊपर एडमिशन जा रहे हैं या जिनके ऊपर आप बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, इंटर पास बच्चे, वो इसके ऊपर अप्लाई कर दें। मेरा ख्याल ये है कि इसके लिए अगर आपके बच्चे को 1 साल ज़ाया भी करना पड़े तो ये ऐसा मज़ेदार स्कॉलरशिप है, इसको मिस नहीं करना चाहिए। 1 साल बच्चा दाखिला ले ले, यहाँ पे लेना है एफएससी के बाद, लेकिन यहाँ पे भी अर्जी डाल देनी चाहिए। ये अर्जी जो है ये मैच्योर होगी अगले सितंबर तक, उसमें का आपका बच्चा जो है वो 1.5 या 2 सेमेस्टर यहाँ पे पढ़ चुका होगा, कोई बात नहीं, फिर भी जाए वहाँ की एजुकेशन का यहाँ की एजुकेशन का कंपैरिजन ही कोई नहीं, ठीक है। अनलेस आपका बच्चा जो है वो यहाँ पे किसी फॉरेन डिग्री के लिए पढ़ रहा है, 10-15 लाख रुपए की आपको साल की ठोक रही है और आपको भी इत्मीनान है बच्चा पढ़ रहा है, तो फिर ठीक है। लेकिन अगर बच्चा जो है वो किसी पंजाब यूनिवर्सिटी में या लम्स शम्स में पढ़ रहा है तो फिर उधर तोड़ देना चाहिए उसको, ठीक है। ये स्कॉलरशिप जो है इसके लिए रिक्वायरमेंट्स जो है वो कोई ज़्यादा नहीं है, वही हैं जो बच्चे ने आइंदा 4-5 साल में करनी है। बच्चे का बैंक अकाउंट होना चाहिए, वो आपने 2 साल बाद भी खुलवाना है, अब खुलवा लीजिए। बच्चे का आईडी कार्ड होना चाहिए, वो आपने 3 साल बाद भी बनाना है, अभी बनवा लें। बच्चे का पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। उसकी डिग्री की ऑफिशियल सर्टिफिकेशन होनी चाहिए HEC से, या अगर वो उसने इंटर किया है या उससे वो IBCC जो होता है इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है, उससे उसकी इक्विवेलेंस जो है वो अटेस्ट होनी चाहिए। उसके ऊपर अटेस्टेशन होनी चाहिए, ठीक है ना। ये सारी चीजें उसने जिंदगी के आइंदा 2-3-4 साल के अंदर करनी, तो अभी कर लीजिए, इसमें अप्लाई कर लीजिए। एक तो ये था। दूसरा, हमद सानी जो है, हमाद भी बाद लोगों से पढ़ते हैं, मैं भी लिख गया गलती से, लेकिन वो हमद सानी यूनिवर्सिटी है, खलीफा हमद सानी यूनिवर्सिटी है कतर की, और वो हर साल स्कॉलरशिप देती है। सबसे, मैंने जितने स्कॉलरशिप पढ़े हैं सबसे आसान स्कॉलरशिप ये, और वो जो हम ट्रेडिशनल तरीके से चलना चाहते हैं ना कि जनाब इतने नंबर आए हैं, मेरा इतना मेरिट बनता है तो मेरे साथ ये ट्रीटमेंट होनी चाहिए, ये वहां पे ऑब्जर्व होता है। ये जो पहले वाला मैंने हंगेरियन स्कॉलरशिप बताया, वहां पे आपके नंबर मैटर नहीं करते, ठीक है। आपका मैटर करता है एप्टीट्यूड मैटर करता है आपका, और मैटर करता है कि आप जिस डिग्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए आपकी सीरियसनेस क्या है, और ये वो डिटरमिन करते हैं आपके साथ इंटरव्यू में। पहले ये इंटरव्यू होते थे हंगरी की एम्बेसी के अंदर, आजकल कोरोना की वजह से वो आपसे स्काइप के ऊपर इंटरव्यू लेते हैं और फिर उनकी कमेटी अपना फैसला करती है। बच्चे के 2-1 ऑनलाइन इंटरव्यू होंगे इस दौरान, तो इसलिए ये ज्यादा मैटर करते। ये वाला जो है, अगर आप ट्रेडिशनल तरीके से चलना चाह रहे हैं कि मैंने पढ़ा, मैंने नंबर लिए, मेरे इतने नंबर थे, लिहाजा मुझे दाखिला मिल गया और मुझे दाखिला मिलना चाहिए, मैं मेरिट पे क्वालिफाई करता हूं, अगर आप इस माइंडसेट में हैं तो फिर आप ये हमद सानी वाली जो है इसमें जरूर अप्लाई कीजिए। पाकिस्तान की तरफ उनका खास फोकस है आजकल। और अगर आप कहते हैं कि नहीं, मुझे गाइड करे वो मेरा कैरियर के साथ कि मुझे ये करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए और मुझे किस तरफ जाना है, ये फिर करना, तो फिर भी ये नखरे फिर यूरोपियन करते हैं, तो फिर आप उधर अप्लाई करें। बिलीव यू मी, ये हो सकता है कि आपके 60% नंबर हों, 62% नंबर हों, 65% नंबर हों और आपका दाखिला हो जाए हंगेरियन स्कॉलरशिप में के जरिए किसी अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर, और ये ऐन मुमकिन है कि आपके 92% नंबर हों और आपको हंगेरियन स्टाइपेंड वाले जो हैं, स्कॉलरशिप वाले जो हैं, वो मुस्तरद करते हैं। ये दिस इज पॉसिबल, ठीक है ना। इसलिए मैं कहता हूं कि ये जो 100 स्कॉलरशिप है, फिर 100 स्कॉलरशिप बड़े स्कॉलरशिप होते हैं, इसमें फ्लूक भी लगते हैं। अच्छा, फिर उन्होंने HEC ने क्या किया, उसने डिस्ट्रिक्ट वाइड डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है पूरे पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। जिला मकरान का अगर कोई बच्चा अप्लाई नहीं करेगा तो वो सीट खाली जाएगी,
یہ نہیں ہو سکتا کہ کراچی سے اٹھا کے وہ ضلع مکران کے بچے کو ایڈجسٹ، مطلب کہ ضلع مکران کے اندر کراچی کا بچہ ایڈجسٹ کر دیں یا لاہور کا بچہ جو ہے وہ مردان میں ایڈجسٹ کر دیں، یہ نہیں ہوگا۔ اگر 5 اسکالرشپ مردان کے ہیں تو 5 کے 5 بچے مردان کے ہی جائیں گے، 5 کے 5 بچے منگورا کے ہی جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے یا 5 کے 5 بچے جو ہیں نا وہ کوئٹہ کے ہی جائیں گے، اس کی جگہ کوئی نہیں ہوگا۔ اس لیے یہ اسکالرشپ سب سے زیادہ ضائع ہوتے ہیں پاکستان کے اندر۔ تو خاص طور پہ سینٹرل پنجاب کے بچے جو ہیں، اندرون سندھ کے بچے جو ہیں، وہ اسکالرشپ کے اندر بڑے کوالیفائی کرتے ہیں، اس میں نمبر میٹر نہیں کرتے۔ تو یہ 2 اسکالرشپ جو تھے یہ ہم نے کہا تھا کہ آپ کی ذرا توجہ دلا دیں۔ دونوں کے اندر اس وقت آن لائن اپلیکیشن ہے، لنک ہم ٹویٹر کے اوپر جو ہے وہ آپ کو ٹویٹ کر چکے ہوئے ہیں، آپ وہاں پہ ان کا لنک لے لیجئے، وہاں پہ اپلائی کیجئے۔ میں یہ پروگرام کرنے بیٹھنے لگا تھا تو اس سے کچھ دیر پہلے مجھے یہ 2 اسکالرشپ بھی بھیجے گئے۔ میں نے کہا چلیں چلتے چلتے اس میں بھی ہم جو ہیں وہ ہاتھ دھو لیں۔ یہ صاحب کہاں گئے؟ ابھی میں ان کو دیکھ رہا ہوں، آپ اتنی دیر میں جو ہے وہ میرے حق میں دعائے خیر کرتے۔ بھئی یہی ہو سکتا ہے نا آپ کو باتیں لگانے کے لیے، حالانکہ میں نے کھول کے رکھا تھا، ہیری نلائق جو ہے نا وہ موبائل اٹھا کے لایا تو اس نے وہ بندے کا آئی ڈی بند کر دی۔ مل گئی جناب۔ امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا نالج کوریڈور اور یہ وہ سارا ہے، یہ HEC کی ویب سائٹ پہ بھی پڑے ہوئے ہیں، لیکن یہ PhD کے اسکالرشپس ہیں 2021-22 کے لیے۔ پاکستان نالج کوریڈور، ہاں وہی ہے، اور یہ HEC کے ذریعے اپلائی ہوتا ہے، بہت پریسٹیجیس اسکالرشپ ہے، ٹھیک ہے، اور کمال کی چیز ہے۔ بیچلر یعنی کہ 16 سال کی ایجوکیشن کے بعد بھی آپ ڈائریکٹ PhD میں جا سکتے ہیں، MPhil کو جمپ کرتے ہوئے یا ماسٹر کو جمپ کرتے ہوئے، ماسٹر بھی درمیان میں ہو جائے گا نا، MPhil لیڈنگ ٹو PhD ٹیپ کی ہے تو، اور پھر وہاں پہ زبردست قسم کا اسکالرشپ، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ امریکہ پوری دنیا پہ رول کیوں کرتا ہے۔ وہاں پہ جب جا کے آپ کو نالج جو ہے وہ تن کے آپ کے دماغ میں ڈالا جائے گا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ امریکہ جو ہے وہ دنیا کے اوپر رول کیسے کرتا ہے اور کیوں کرتا ہے۔ ایک یہ ہو گیا جی، اور دوسرا اسکالرشپ ہے جی برٹش کونسل کا، گریٹ اسکالرشپ پاکستان کے نام سے ہے، اور اس کو ہم کھول لیتے ہیں، اور یہ بھی اوپن ہو گیا جی فار اپلیکیشن۔ جو ہے وہ ایک صاحب نے، اللہ ان کا بھلا کرے، وہ ہمیں بھجوا دیتے ہیں اور ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کو بھی جو ہے وہ آپ کر لیجئے، اپلائی کرنے کا وقت ہو گیا ہے، اور وہ اپلائی کر، ہمارا کام آواز لگانا ہے، تو ہم نے 4 اسکالرشپ کی آواز لگا دی ہے۔ ان دونوں اسکالرشپ کا جو ہوگا لنک بھی ہم اس یہ جو بعد کے دونوں میں نے ڈسکس کیے ہیں، اور کوشش کریں گے پہلے چاروں لنکس جو ہیں وہ اس ویلاگ کی ڈسکرپشن کے اندر ہم آپ کو انکلوڈ کر دیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے لیے دعا کیجیے گا۔ نیچے ہمارا ای میل ایڈریس ہے، اگر آپ کو اس کے حوالے سے، ان کے حوالے سے کوئی فردر ڈسکشن کی ضرورت ہو تو اس پہ ای میل کیجیے گا۔ میں رات کو تمام ای میلوں کا جواب دے کے سوتا ہوں، ٹھیک ہے، اور یہی میری رات کی دن کی آخری ایکٹیویٹی ہوتی ہے، پرووائڈڈ کہ PTCL میرے گھر کا انٹرنیٹ جو ہے وہ ڈسکنیکٹ نہ کر چکا ہو، یعنی کہ اگر نیٹ آ رہا ہے تو اسی دن رات کو سونے سے پہلے آپ کو اس کا جواب مل جائے گا، جو بھی کوئری آپ بھیجیں گے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔